अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे और इस वक्त मेरी वीडियो देख रहे होंगे और मेरे अपने ही कॉलेज के स्टूडेंट माशाल्लाह से मुझे फॉलो करना शुरू हो गए हैं और वो फॉलो कर रहे हैं और उर्दू सब्जेक्ट से रिलेटेड जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर या बीए बीएस के लेवल जो स्टूडेंट हैं और वो किस तरह ज़ुबानी उर्दू के मुतालिक समझेंगे या उनको आइडिया किस तरह होगा कि जनाब वाला हमने जो है ना उर्दू लिटरेचर या उर्दू ज़बान या उर्दू ज़बान से रिलेटेड जितनी भी खूबियाँ हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल इस्तिलाहात है, ग्रामर हो गया या इसके अलावा जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के बेस पे जो ग्रामर सलेबस में दिया जा चुका होता है उसको हम किस तरह कवर करेंगे। सो आज इस्तिलाहात जो कि उर्दू अदबी इस्तिलाहात का ये सेशन है, इसमें हम जो है ना बाकायदगी से इस्तिलाहात शुरू करते हैं। सो एक बात आपने जहन में रखना है कि उर्दू एक ऐसी ज़ुबान है जनाब कि उसके मुतालिक आपने डीप स्टडी करना है, आपने गौर व फिक्र बेहतरीन अंदाज से करनी है, क्योंकि जनाब वाला उर्दू इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है। कई ज़ुबानों से मिलकर बनी ये ज़ुबान जो कि शुरू शुरू में अभी पाँव पाँव चलना शुरू किया था बरे सग़ीर में। तो ये ज़ुबान कम वक़्त में और बिलख़सूस 800 साल में 700 साल में ये ज़ुबान किस हद तक परवान चढ़ी है, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो इस अरसे में उर्दू के जितने भी शाहकार असातिज़ा थे, अदीब थे, शुअरा थे, तारीख़दान थे, जिन्होंने उर्दू को समझा, उर्दू को पढ़ा और बाद में जो है ना उस उर्दू ज़बान के मुतल्लिक़ काम किया। सो इस्तिलाहात जो है सिर्फ अदब के हवाले से नहीं है, लेकिन अगर हम अदब की रूह से देखें, चूँकि हमारा लिटरेचर है और लिटरेचर में इस बात का ख्याल रखा जाता है जनाब कि हम अदब को कैसे सीखेंगे, क्योंकि अगर आप अदब के मानी, अदब का मकसद और अदब ही को सीखेंगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। सो सबसे पहले आज बात करते हैं जनाब के अदब में सबसे पहली चीज़ जो सामने आती है किसी भी ज़ुबान के हवाले से और आप उसकी इस्तिलाहात या उसके कवायद और उसूल जानना चाहते हैं या उसमें गुफ्तगू या बातचीत को अपनाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपने उस ज़ुबान के पहली चीज़ को गौर से ध्यान से समझनी है और उसके मुतालिक आपने रिसर्च करना है। वो है जनाब वाला आर्ट, जिसको अंग्रेजी में आर्ट कहते हैं और उर्दू में फ़न कहते हैं। अब फन कैसे क्रिएट हुआ, किस तरीके से जब कायनात बनी तो उसमें आर्ट जो था या जो फन था वो किस हद तक शामिल था और इंसान ने फिर उसे कैसे डिस्कवर किया। अगर हम बात करें इंसान की, जब अल्लाह ताला ने कायनात को एस्टेब्लिश किया, कायनात को बनाया, दुनिया बनाई, तो पहला इंसान जिसको अल्लाह ने कुछ कलेमात सिखाए, अगर आप कुरान मजीद का बगौर मुताला करेंगे उर्दू तर्जमे के साथ तो आपको अदब के बारे में सबसे पहली चीज़ सामने आएगी। तो पहले आते हैं आर्ट पर। आर्ट क्या है? आर्ट जो भी हुस्न होता है, कोई भी चीज़ हो उसमें हुस्न को देखे बिना आप उस चीज़ को समझ ही नहीं सकते हैं और ना ही आप उसमें दिलचस्पी ले सकते हैं, क्योंकि कोई भी काम होता है, कोई भी चीज होती है, उसमें हुस्न का सबसे ज्यादा किरदार होता है। ये हुस्न सिर्फ ज़ाहिरी शक्ल सूरत के हवाले से नहीं होता है, ये उसके खदोखाल के हवाले से नहीं होता है, बल्कि पूरी मानवियत के साथ हुस्न कहीं ना कहीं किसी ना किसी हवाले से उस चीज में समोया हुआ होता है। तो हुस्न के तख्लीक के इजहार का नाम जो है वो जनाबे वाला आर्ट है। तो सबसे पहले जब इंसान बनाया गया, फरिश्तों ने अल्लाह से अर्ज किया कि आप ऐसे मखलूक बनाना चाहते हैं, ऐसे शख्स को बनाना चाहते हैं, ऐसी सिंफ आप बनाना चाहते हैं जिसको बनाने के बाद वही मखलूक, वही शख्स, वही जिन्स, वही जेंडर जमीन में फसाद मचाए। तो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, फिर आदम अलैहिस्सलाम के अंदर जब रूह डाल दी गई तो वहां अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को कुछ कलेमात सिखाए और जो कलेमात आदम अलैहिस्सलाम ने जुबान से अदा किए तो वहां पे आर्ट और अदब ने भी जन्म लिया, क्योंकि उसके बाद इंसान ने जमीन के ऊपर रहना था, इंसानों की नस्ल का आबाद होना था और उस आबाद होने वाली नस्ल के
باہمی روابط، باہمی میل جول، اور اس کے علاوہ معاشرت، سماج، اقتصاد، مل جل کر رہنا، ماحول کو پرکھنا، جانور، چرند پرند، درخت، پانی، پہاڑ، موسم، ان سب چیزوں کا جو کہ ماحول کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے، اس کے بارے میں سمجھنا، اس کے ساتھ ڈیل کرنا، یہ سب ادب کے پہلے زمرے میں آتے ہیں۔ تو آرٹ کی انسان نے ادب کو کیسے ڈسکور کیا، پھر اس ادب میں کس حد تک انسان نے آرٹیفیشلی کتنا کام کیا، یہ جناب من سب سے پہلی اصطلاح ہے جمال آفرینی کے، جس کو آرٹ کہتے ہیں۔ تو یہ جمال آفرینی ہے۔ انسان نے جب دنیا میں قدم رکھا تو پہلے ہی سے دنیا بنائی گئی تھی خوبصورتگی کے ساتھ، حسن کے ساتھ۔ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ایسا جمال رکھا تھا کہ اس کے بارے میں پھر جب انسان نے ڈسکور کرنا شروع کیا تو وہاں سے ادب نے جنم لیا، اور ادب ہی شروع سے لے کر، ازل سے لے کر ابد تک جاری رہے گا کسی نہ کسی طریقے سے۔ سب سے پہلے اصطلاح اگر آپ نے سمجھنی ہے کسی بھی زبان کے لٹریچر کے حوالے سے، تو وہاں سب سے پہلے آپ نے جو اصطلاح سمجھنی ہے وہ ہے آرٹ، فن۔ اب فن جو موجود ہے اس میں فنکار کتنی صلاحیت کے ساتھ فنکاری دکھاتا ہے، یہ امپورٹنٹ چیز ہے، اور یہ ڈیپینڈ اپان ہے کس پر؟ ماہر پر۔ فار ایگزامپل میں اردو زبان کی بات کروں گا کہ شاعری کے فن کو جس عروج تک پہنچایا ہے شعراء نے، تو اس میں ہر ایک شاعر کا کلیدی کردار ہے، اور اس کی کامیابی، اس کی محنت کو پس پشت نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو کمال فن یہ فنکار کی صلاحیت ہے، فنکار کی صناعانہ صلاحیت ہے، جس کو جناب من پھر فنکار کہتے ہیں۔ تو ہم نے آرٹ جو کہ جمال آفرینی کی پہلی اصطلاح ہے، حسن کے تخلیقی اظہار کا نام آرٹ ہے، فن ہے۔ تو آپ نے اگر اردو لٹریچر سمجھنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے آرٹ کی کیٹیگری میں فن کو سمجھنا ہے کہ ہم نے کسی بھی حوالے سے، کسی بھی اصناف سخن میں، خواہ وہ نثری ہے یا پھر شاعری ہے، شعری ہے، ہم نے کس طریقے سے اس میں فنکارانہ صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے فن کو ڈھونڈنا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو کہ آپ فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر یا بی ایس کے لیول، یا ایون دو کہ آپ ایم فل یا پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، تو اس حساب سے آپ نے اردو لٹریچر کو کیسے سمجھنا ہے۔ تو آپ نے شروع میں آرٹ کو تلاش کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ایک معمار ہے، وہ بلڈنگ بناتا ہے، تو بلڈنگ بنانا اس کا فن ہے، یعنی وہ تو طریقہ کار ہے، وہ تو ایک صنعت ہے، لیکن اس بلڈنگ کو کتنے شاندار طریقے سے بناتا ہے وہ معمار، یہ جناب والا وہ آرٹ ہے، اور اس میں کمال فن جو خوبصورت طریقے سے وہ بلڈنگ بناتا ہے، تو یہ کسی فنکار کی صلاحیت ہی ہو سکتی ہے۔ تو ہم نے جناب من اردو زبان کے متعلق، اردو زبان کو پرکھنا، سمجھنا، شعری یا شاعری کی جتنی بھی خصوصیات ہے یا خوبیاں ہے، صناع ہے، علم بیان ہے، علم بدیع ہے، اس میں سے ہم نے چھوٹی سی چھوٹی چیز سے لے کر بڑی سے بڑی چیز تک پہنچنا ہے۔ پھر ہمارے آگے جتنے بھی شعراء ہوں گے وہ شعر و شاعری کہیں گے، محفلیں ہم اٹینڈ کریں گے، وہاں اس محفل میں شاعر جب بھی کوئی بھی شاعری وہ پیش کرے گا تو ہمیں اس شاعری کے تمام تر فنی کمالات، تمام تر خوبیاں، تمام تر اصناف سخن، اور اس میں ثنایا، بدایا، علم بیان اور علم بدیع، ان تمام اصولوں اور حوالوں کو فوراً سمجھیں گے۔ یہ ہوتی ہے جناب من اصل مہارت اور اصل ادب سے لگاؤ اور محبت رکھنے والے ماہر کی۔ تو اردو جو کہ قدیم زبان بھی ہے لیکن جدید بھی ہے۔ قدیم اس حوالے سے ہے کیونکہ اردو زبان قدیم زبانوں سے ہی مل کر بنی ہے، اس وجہ سے ہم اردو زبان کو قدیم زبان کہہ سکتے ہیں۔ اردو زبان کہاں اس کی جڑیں بن گئی، پھر کہاں جڑیں بننے کے بعد اس کا تنا پیدا ہو گیا، اور تنا پیدا ہونے کے بعد اس کی شاخیں کس حد تک پھیل گئی، اور کن کن زبانوں نے اردو زبان کے اس درخت کو پانی دے کر بڑا کیا، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ تو آرٹ کی اصطلاح آج ہم نے جانی کہ جمال آفرینی کی سب سے پہلی اصطلاح ہے،
हुस्न के तख्लीकी इजहार का नाम फन है, आर्ट है। आप कोई भी काम करते हैं उसमें अगर आप शाइस्तगी, शुस्तगी, बरजस्तगी और कमाल फन का इजहार करते हैं तो वो है आर्ट। यही से हम आगे शुरू करेंगे अगली क्लास में कि फिर उसके बाद आफाकियत क्या चीज़ है। हमने आफाकियत को किसी भी शायर के शायरी, किसी भी नसर के नसर निगारी में किस तरह ढूंढना है और हमने अल्फाज के आरास्ता और पेरास्ता, शक्लों और वज़तों को किस हद तक समझना है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने